ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बहुत ही कम टाइम लगेगा और इंशाल्लाह बच्चे जो है वो गुलाम हैदर के पास ज़रूर होंगे और आप तमाम लोगों की जितने भी सेंटीमेंट्स हैं और जितनी भी आपकी जो तमन्ना है वो ज़रूर इंशाल्लाह काइंड ऑफ इन्फॉर्मेशन आप मुझे कॉल न किया करें, आप मैसेज न किया करें, क्योंकि मेरा आपसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैटर जो है अकॉर्डिंग टू लॉ चलेगा, कानून के मुताबिक चलेगा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन लॉ, पाकिस्तानी लॉ, पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक चलेगा। आपकी इन्फॉर्मेशन और आपके कहने पर नहीं चलेगा, इसलिए आप कॉल करना बंद करें। मैं हूँ शाहिद हुसैन और मेरे साथ रोशन अली अजीम साहब मौजूद हैं, सर हाई कोर्ट में आज हैं। और सर आपका बहुत शुक्रिया, काफ़ी दिन से आप बजाते खुद यूट्यूब चैनल पर नहीं आ रहे। एक तो ये एक अचानक मुलाकात हुई, हमने चाय वाय भी साथ पी, खूब मस्ती की सर के साथ। और सर ये बताएं कि आपको बहुत ज़्यादा मिस किया जा रहा है। थैंक यू सो मच शाहिद। एक्चुअली मैं एक प्रोफेशनल वकील हूँ। मेरे कुछ जो रेगुलर केसेस थे सुप्रीम कोर्ट में, हायर कोर्ट में, तो वहाँ पर मैं बिज़ी था और ये मेरा जो एक्सक्यूज़ था ये मैंने सोशल साइट पर मैंने ये सबको बताया था और जो है लेकिन कनेक्टेड में ज़रूर था। शाहिद हुसैन से कनेक्ट था, अंसार बरनी साहब से कनेक्ट था और मोमिन मलिक साहब से कनेक्ट था। तो केस से बिल्कुल हम मशवरत जो हमारी होती थी उससे सलाह मशवरा होता था, उसमें साथ होते थे, लेकिन यूट्यूब से मैं थोड़ा दूर था। उसकी वजह यही थी कि मैं थोड़ा अपने केसेस में ज़्यादा बिज़ी था, रेगुलर केसेस थे, उनकी डेट फिक्स थी प्रोसीडिंग्स के लिए। दैट्स वाई मैं यूट्यूब से आप तमाम लोगों से काफ़ी दूर रहा हूँ। लेकिन अब मैं आप लोगों के लिए टाइम निकालूंगा। काफ़ी इसरार लोग करते रहे, पाकिस्तान से, हिंदुस्तान से, पूरी दुनिया से, इंशाल्लाह आप तमाम लोगों के साथ ज़रूर साथ रहेंगे। तो सर बहुत सारे लोग आपको याद करते हैं कि आप जिस तरह बैठ के तरीका कार बताते हैं और सब कुछ करते हैं, एक तो लोगों को नॉलेज भी मिलती है और दूसरा ये है कि उनका जहन बनता है कि मामला पहुंचा कहाँ पर। दूसरा सर ये बताएं कि चूँकि अब केस बहुत आगे बढ़ चुका है और अब ऐसा लग रहा है कि जैसे एक मंजिल तक पहुँचने वाले हैं, सही डायरेक्शन पर पहले भी थे लेकिन अब मंजिल तक पहुँचने वाले हैं। तो आप ये बताएं कि ऐसा क्या काम था जो आपने इससे पहले डिस्क्लोज़ नहीं किया? लोग जानना चाहते हैं कि 6-7 महीने ज़ाहिर है उस वक्त आप थे जब कोई और इस केस में जुड़ा भी नहीं था, मौजूद भी नहीं था, साथ भी नहीं था, तो आपने क्या ऐसा काम किया था? देखिए काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं, वो मैटर क्योंकि सब जुटाइज हो चुका है हिंदुस्तान में, इसलिए हम अभी भी डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहते। वो फाइल आपने पूरा देखा है, अंसार बरनी साहब ने देखा है और हिंदुस्तान के जो वकील हमारे हैं मोमिन मलिक साहब उसने भी देखा है और उन्होंने भी अपनी स्टेटमेंट में यही कहा है रिपोर्टर्स को कि हम जो है अभी तक काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहते, क्योंकि मैटर जब सब जुडाइस होता है या अंडर इन्वेस्टिगेशन होता है तो सारी चीज़ें पब्लिक नहीं की जाती हैं। फाइल आपने देखा है, काफ़ी चीज़ें हमारे पाकिस्तान से यहाँ हमने मजबूत करके हिंदुस्तान पहुँचाई हैं और हिंदुस्तान में जो वकील साहब हमारे हैं वो अब जो है मजबूत हो चुके हैं, ताकतवर हो चुके हैं केस के हवाले से और हमारा केस मजबूत हो चुका है और टारगेट के हम नज़दीक हैं। जैसे कि शुरू में मैंने ये कहा था कि हमारे पास प्लान्स हैं, प्लान A, B, C, D, तो ये सारा प्लान का हिस्सा है। हम टीम हैं और टीम में शाहिद भी है, अंसार बरनी साहब है, मैं हूँ, मोमिन मलिक साहब और दीगर लोग हैं। तो इंशाल्लाह हम टारगेट के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं और टारगेट हासिल करेंगे। सर एक तासुर होता है कि जो अदर साइड है, एक्यूज साइड है, वो और उनकी वकला की जो टीम है या ए के पी सिंह साहब जो हैं वो मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। जो आम लोग जो अदालतों को नहीं जानते, वकीलों के काम को नहीं जानते, वो कहते हैं जी एक बहुत बड़ा गैंग है जो मोमिन मलिक साहब के लिए भी मुश्किलात पैदा कर सकता है। तो क्या किसी वकील को इस खौफ के मारे कि मेरे लिए आगे मुश्किल पैदा हो सकती है, इवन के लाइफ थ्रेट भी हो सकता है, क्या केस में नहीं कूदना चाहिए? या वकील प्रोफेशनल होता है, वो इन चीज़ों से बाहर आता है, आगे की सोचता है, वो इन चीज़ों का सोचता भी नहीं कि मेरे साथ क्या हो सकता है? देखिए जो वकील होता है उसकी जो ज़िंदगी होती है वो रिस्क पर होती है, उसके लिए ज़िंदगी के ख़तरात हर वक्त मौजूद होते हैं, क्योंकि दो जो मुखालफिन होते हैं उनके आपस में दुश्मनियाँ होती हैं, लाइफ थ्रेट होते हैं। तो वकील को वो सॉफ्ट टारगेट रखते हैं ताकि अपने दुश्मन को फ़ायदा हो सके, ये बात ज़रूर होती है। लेकिन उसके बावजूद भी हम जो है अपने केस से नहीं हटते हैं, हम ज़ोर लगाते हैं अपने क्लाइंट को और फ़ायदा पहुंचाने के लिए हम किसी भी नुकसान का हम परवाह नहीं करते हैं। जहाँ तक मोमिन मलिक साहब का ताल्लुक़ है तो मोमिन मलिक साहब को इन मुश्किलात का सामना ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा। अगर रोशन अली अजीम वहाँ पर ज़्यादा होता वक्त तो ज़्यादा से ज़्यादा मुझे 1 महीने का वीज़ा मिलना था, तो हर्डल्स पैदा कर सकता था मुखालिफ वकील। लेकिन क्योंकि मोमिन मलिक साहब जो है वो हिंदुस्तान का है तो वहाँ पर उनके लिए इस चीज़ का जो है प्रॉब्लम्स क्रिएट वो नहीं कर सकते। अगर वो क्रिएट करेंगे तो वहाँ का लोकल है, वो सिटीज़न ऑफ इंडिया है, तो वो उनको फेस कर सकता है। हमारे लिए टाइम बड़ा कम होता तो ये मुश्किल ज़रूर हमें फेस करनी होती, लेकिन इसका जो है तोड़ निकल चुका है मोमिन मलिक का तमाम लोगों के सामने। अच्छा सर, चूँकि केस जिस तरह का है, आपने हर्डल्स की खुद बात की, तो लोग सवाल करते हैं कि अब कितना टाइम लगेगा, मज़ीद कितना वक्त लगेगा,
کہ غلام حیدر کو اس کے بچے واپس مل جائیں, ان کو ریلیف مل جائے؟ دیکھیں ٹائم فریم جو ہے جب میٹر سب جوڈائز ہو جاتا ہے, عدالت میں جاتا ہے, تو کوئی ٹائم فریم کوئی وکیل نہیں دے سکتا ہے, کوئی انڈیویجول نہیں دے سکتا. یہ ٹائم فریم پھر جو ہے وہ کورٹ ہی دے سکتی ہے کہ ودن کتنے اسٹیپولیٹڈ ٹائم میں وہ میٹر ڈیسائیڈ ہونا ہے. تو جب کورٹ میں کیس داخل ہو جاتا ہے تو یہ امید ہو جاتی ہے کہ کیس جو ہے وہ جلدی ڈیسائیڈ ہوگا, کیونکہ برڈن ہو جاتا ہے کورٹس پر بھی اس کے کیسز کا. تو امید یہی ہے کہ اب جو ہے زیادہ ٹائم نہیں لگے گا, بہت ہی کم ٹائم لگے گا, اور انشاءاللہ بچے جو ہے وہ غلام حیدر کے پاس ضرور ہوں گے. اور آپ تمام لوگوں کی جتنے بھی سینٹیمنٹس ہیں اور جتنی بھی آپ کی جو تمنا ہے وہ ضرور انشاءاللہ پوری ہوں گی. جی سر, آپ سے ایک وہ سوال جو آپ نے تھوڑا دبے الفاظ میں تذکرہ تو کیا, لیکن میں آپ سے کھل کے جاننا چاہتا ہوں کہ ہمیں جب بھی غلام حیدر کا کیس ہوا وہاں سے لوگ بہت سارے رابطے میں فون کرتے بھی ہیں, جواب لیتے بھی ہیں, بہت ساری معلومات شیئر بھی ہوتی ہیں. تو آپ نے اپنی کمیونٹی میں لکھا اپنے نام سے کہ بہت سارے لوگ آپ کو بلا جواز کالز کرتے ہیں, اتنی کالز کرتے ہیں کہ اب تنگ آ کے آپ کو را کو لکھنا پڑ جائے گا کہ یہ لوگ جو ہے آپ کو فون کرتے ہیں. وہ کون لوگ ہیں جو آپ کو فون کرتے ہیں اور کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں, کیا چاہتے ہیں, کیوں پریشان کرتے ہیں آپ کو؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں جو پریشان کرتے ہیں یہ اے پی سنگھ کے اور مینا کمیونٹی جو سیما حیدر جن کے گھر میں رہتی ہیں, جو غلام حیدر کے مخالفین ہیں, مجھے لگتا ہے کہ یہ ان کی ہی سازش ہے جو ہرڈلز پیدا کرنا چاہتے ہیں اور وہ کالز میسیج اور رانگ انفارمیشن دینا چاہتے ہیں. اتنی رانگ انفارمیشن ہوتی ہے اگینسٹ انڈیا, اگینسٹ پاکستان اور اگینسٹ اس کیس کی اتنی رانگ انفارمیشن ہوتی ہے تو عقل ہی وہ ایک طرف ہو جاتا ہے. اس لیے میں نے ان کو کہا کہ ڈونٹ نیڈ ہیو اینی کائنڈ آف انفارمیشن, آپ مجھے کال نہ کیا کریں, آپ میسیج نہ کیا کریں, کیونکہ میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے. میٹر جو ہے اکارڈنگ ٹو لا چلے گا, قانون کے مطابق چلے گا, انڈین کانسٹیٹیوشن, انڈین لا, پاکستانی لا, پاکستان کانسٹیٹیوشن کے مطابق چلے گا. آپ کی انفارمیشن اور آپ کے کہنے پر نہیں چلے گا, اس لیے آپ کال کرنا بند کریں, میسیج کرنا بند کریں. اگر آپ نے زیادہ تنگ کرنے کی کوشش کی, پریشان کرنے کی کوشش کی, آپ کے تمام کے نمبر میرے پاس ہیں, تو مجھے را اتھارٹیز کو لکھنا پڑے گا اور انڈیا کی انٹیریئر منسٹری کو لکھنا پڑے گا. تو یہ وجہ تھی, وہ کیس کو ہرڈل پیدا کرنے کے لیے کوششیں ان کی جاری تھی, لیکن جو ہے وہ ان کی میں نے ناکام چونکہ بحیثیت وکیل آپ سمجھتے ہیں ان ساری چیزوں کو کہ کس طرح الجھا کر جو ہے اپنا فائدہ لینا چاہتے ہیں لوگ, اس لیے آپ نے ان کو شٹ اپ کال دی. اچھا سر, میں نے آج تو آپ کو ہائی کورٹ میں پکڑ لیا کیونکہ وکیلوں سے میں بہت ڈرتا ہوں, لیکن ان سے چونکہ ایک ریلیشن اس طرح کا ہے کہ ان کو میں نے کہا کہ آپ آئیں اور اپنے ویوز دیں. کافی دن سے آپ نے اپنے ویوز نہیں دیے, کیونکہ وہ ٹائم جب کوئی اور وکیل, کوئی اور انسان پاکستان سے اس معاملے میں قریب سے دل سے نہیں جڑا ہوا تھا, تو روشن صاحب جڑے اور اس کے بعد پھر نہ صرف معلومات دنیا تک پہنچاتے رہے بلکہ کیس کو مضبوط کر کے بنیادی طور پر کیس کی جو بیسک فاؤنڈیشن تھی وہ انہوں نے پاکستان سے رکھی اور فائل تیار کی, اور جس کی اپریشیشن جو ہے وہ آپ کے سامنے انصار بنی ایڈوکیٹ صاحب نے بھی کی اور مومن ملک صاحب نے بھی کی. سر دوبارہ سے پھر آپ سوشل میڈیا پہ اپنے ویوز کے لیے کب سے اپیرنس دے رہے ہیں سر؟ دیکھیں شاہد صاحب, بڑی لوگوں کی تمنا ہے پاکستان سے, ہندوستان سمیت پوری دنیا سے کہ میں واپس آؤں یوٹیوب پر, اپنا انٹرویوز وغیرہ ان کو لا کی انفارمیشن دوں. میں کوشش کروں گا کیونکہ میں ایک پروفیشنل لائر ہوں. سب سے پہلے میرا جو پروفیشن ہے میں اس پر دھیان دیتا ہوں, اور اس کے باوجود بھی انشاءاللہ میں آج سے, یہ پہلا انٹرویو ہوگا آپ کے چینل پر, تو میں کوشش کروں گا ٹائم زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کو دے سکوں اور ٹائم نکالوں. انشاءاللہ آج سے میں کوشش کروں گا. اس میں دیکھیں سر, ایک چیز ہے کہ آپ اگر خود اپیئر ہو رہے ہیں تو اس کی ایک انفارمیشن یا اپڈیٹس ہوتی ہیں. دوسرا یہ ہے کہ جو کیس میں پروگریس ہو رہی ہے وہ اس میں آپ کا ایک لیگل مائنڈ سیٹ جو لوگوں کو بتاتا ہے کہ اس کیس میں ان پوائنٹ سے کیا کیا فائدہ ہو سکتا ہے, کیا کیا نقصان ہو سکتا ہے, تو لوگ وہ آپ کی قانونی رائے بھی جاننا چاہتے ہیں, تو اس لیے آپ کا موجود ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. جی بالکل, شاید صاحب اس پہ ڈسکس کریں گے ہم. جو مومن ملک صاحب وہاں پہ کام کر رہے ہیں اس کو بھی میں اپریشیٹ ضرور کروں گا. مل کے کام کر رہے ہیں انصار بنی صاحب, شاہد, میں, مومن ملک صاحب, اور آگے بھی کرتے رہیں گے, اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو ہم جو ہے انٹیمیٹ کرتے رہیں گے ضرور. سر آپ کا بہت شکریہ, قیمتی وقت دیا, انتہائی عام آج ان کا انٹرویو تھا سر کا, انہوں نے ٹائم دیا, ان کا میں بےحد مشکور ہوں. آپ سب کی دعاؤں کا شکریہ. اللہ حافظ.